बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आई होप दैट यू विल बी ऑल राइट इंशाल्लाह। वेलकम टू माय चैनल। डियर स्टूडेंट्स, इन प्रीवियस लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट एनालॉजी, और आज का जो है लेक्चर उसमें हम कम्प्रीहेंशन को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये आपका बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है गैट के पेपर के लिए, ख़ास तौर पे आपके गैट के पेपर में इसको बहुत अहमियत हासिल है। तो कम्प्रीहेंशन के सबसे पहले हम लिटरल मीनिंग देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेते हैं, क्योंकि जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका लिटरल मीनिंग देखते हैं कि कम्प्रीहेंशन का लिटरल मीनिंग क्या है और इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर जो है इसका क्या मतलब है। तो जैसे कि आप बोर्ड पे भी देख सकते हैं, कम्प्रीहेंशन इज़ द एबिलिटी टू अंडरस्टैंड completely and be familiar with the situation, facts and etc. यानी कम्प्रीहेंशन क्या है? आपकी वो एबिलिटी है जो बताती है कि किस तरह आप किसी भी मामले के हकाइक को और सिचुएशंस को समझते हैं। कोई आपके सामने मामला आ गया है तो ये अब आप पे डिपेंड करता है, आपकी एबिलिटी है कि आप किस तरह उस मामले के हकाइक को देखते हैं, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें डिस्कस की गई हैं, कौन सी ऐसी सिचुएशंस बयान की गई हैं, वो किस तरह की जो है वो अवामिल हैं, उन पे आपकी जितनी ग्रिप होगी वो आपकी एबिलिटी कम्प्रीहेंशन कहलाती है। इंग्लिश लैंग्वेज में क्या होता है, आपको एक छोटा सा पैसेज दे दिया जाता है या आपको शॉर्ट स्टोरी दी जाती है जिसको कम्प्रीहेंशन कहते हैं। अब आप सोचेंगे कि पेपर के साथ इसका क्या ताल्लुक है, तो आपका जो एग्जामिनर है वो आपको एक या दो पैसेज दे देता है, नीचे आपको क्वेश्चन भी दे देता है। उसका कम्प्रीहेंशन आपको देने का मकसद क्या है? आपका एग्जामिनर देखना चाहता है कि मेरे जो स्टूडेंट्स हैं, जो पेपर देने वाले बच्चे हैं, आया उनका कम्प्रीहेंशन पावर कैसी है, वो इस पैसेज को कितना समझते हैं और किस तरह वो इन क्वेश्चन के आंसर देते हैं। प्लस वो ये भी देखना चाहता है कि आपकी सेल्फ राइटिंग कैसी है, आपने किस तरह समझा है, कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको आपने पकड़ा है और उनको आंसर्स में दिया है, किस तरह आप उस पैराग्राफ को समझ रहे हैं और उसका आंसर दे रहे हैं। एक बात याद रखिएगा, आपका ये जो कम्प्रीहेंशन वाला पोर्शन है ये 9th-10th वाले बच्चों वाला नहीं है। जिस तरह टीचर्स कह देते थे कि पहले सवाल का जवाब यहाँ से लेकर यहाँ तक है या इधर से लेकर इधर तक है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। आपका ये माशाल्लाह अप लेवल का कम्प्रीहेंशन का पार्ट आना है, तो इसके लिए आपको पूरे पैराग्राफ को समझना ज़रूरी है, उसमें से मेन पॉइंट्स को समझना ज़रूरी है। आपने ये देखना है कि उस पैसेज के अंदर किस चीज़ का जिक्र किया गया है, आया कोई जो है सोशल इशू को डिस्कस किया गया है, या उसके अंदर किसी की दुख भरी कहानी को डिस्कस किया गया है, या हमारे कोई जो है वो माहौल के मुताबिक कोई चीज़ है उसके बारे में डिस्कस किया गया है। तो आपने उसका आइडिया लेना है, मेन आइडिया लेना है। पहले आपने क्या करना है, 2-3 चीज़ों का जो है वो ध्यान रखना है। पैसेज को एक दफ़ा आपने पढ़ना है, फिर आपने क्या करना है, आपने ध्यान से उस पैसेज को पढ़ना है, अच्छी तरह उसको पढ़ना है ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि उस पैसेज के अंदर क्या कुछ आया हुआ है। फिर आपने क्वेश्चन की तरफ आना है कि आपसे क्वेश्चन क्या पूछे गए हैं, और एट द एंड आपने क्या चीज़ देखनी है कि आपने उस पैसेज में से सवालों के मुताबिक जो आपको क्वेश्चन दिए गए हैं, मेन पॉइंट्स आपने देखने हैं कि जी ये वाला क्वेश्चन जो है वो इस पोर्शन से लिए गया है, ये वाला क्वेश्चन जो है वो इस पोर्शन से लिए गया है। ओके, एक चीज़ का आपने बहुत बहुत ध्यान रखना है, आपने अपने पर्सनल नॉलेज उसमें नहीं देना। अगर एग्जामिनर जो है वो पैसेज के अंदर कहता है कि 2 और 2 3 होते हैं, तो आपने आंसर के अंदर 2 और 2 3 ही लिखने हैं, आपने 2 और 2 4 नहीं लिखने। हमें मालूम है कि 2 और 2 4 होते हैं, 3 नहीं होते, लेकिन जो उसने बोला है आपने उसके अकॉर्डिंग ही उसका आंसर देना है, अपना जो नॉलेज है उसको यूज़ नहीं करना। तो आइए चलते हैं हम पैराग्राफ की तरफ। उम्मीद है आपको इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। हम पैसेज पढ़ते हैं कि पैसेज क्या है और उसके एंड पे क्वेश्चन जो है वो भी हम हल करने की कोशिश करते हैं। तो पैसेज है जी, व्हेन आई वाज 11 years old। अब आपने सुनना है साथ, जब मैं थी 11 साल की, माई ओनली ब्रदर हु हैड जस्ट ग्रेजुएटेड फ्रॉम द कॉलेज केम होम टू डाई। मेरा अकलौता भाई जिसने अभी बमुश्किल ग्रेजुएशन की थी कॉलेज से, घर आया और उसकी डेथ हो गई। अ यंग मैन ऑफ ग्रेट टैलेंट एंड प्रॉमिस, ही वॉज द प्राइड ऑफ माई फादर्स हार्ट। अब ये अपने भाई के बारे में कह रही है कि वो बहुत ही अच्छा था, बहुत अच्छे दिल का मालिक था और वो मेरे बाप के दिल का टुकड़ा था, मेरे बाप का फ़ख्र था, लेकिन वो बेचारा अभी ग्रेजुएशन करके आया है तो उसकी घर आते ही उसकी डेथ हो गई। आई रिकॉल गोइंग इन टू अ लार्ज डार्कन पार्लर एंड फाइंडिंग द कॉस्केट मिरर्स एंड पिक्चर्स ऑल ड्रैप्ड इन वाइट एंड माई फादर सीटेड पेल एंड इमूवेबल। कहती है कि मैं रात को जब कमरे में दाखिल हुई, कमरे में गई तो हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। लार्ज डार्कन पार्लर यानी गहरा
स्याह रंग का अंधेरा कमरा था. एंड फाइंडिंग द कास्केट मिरर्स, और मैंने शीशे के ताबूत देखे. एंड पिक्चर्स ऑल रैप्ड इन वाइट. एंड माई फादर सीटेड पेल एंड इमूवेबल है, और मैंने देखा कि सफ़ेद रंग में लिपटी हुई मेरे भाई की तस्वीरें थीं, और मेरे बाबा जो थे वो बिल्कुल इमूवेबल यानी गैर मनकूला हालत में वहाँ पर बैठे हुए थे. मीन्स कि ये लड़की कह रही है कि मेरे बाबा जो हैं वो एक अंधेरे कमरे में बैठे हुए थे, और मैंने जो ही दरवाज़ा खोला तो मैंने देखा वहाँ पर सफ़ेद रंग की कपड़े में लिपटी हुई मेरे भाई की तस्वीरें थीं, और मेरे बाबा ऐसे बैठे हुए थे जैसे उनको कोई पता ही ना हो. इतने दुख में बैठे हुए थे कि उनको इस बात का भी नहीं पता चला कि मैं वहाँ पर आई हूँ. एज ही लुक नो नोटिस ऑफ मी, जैसे उनको पता ही ना चला हो कि मैं आई हूँ. आफ्टर स्टैंडिंग अ लॉन्ग वाइल, काफ़ी देर वहाँ पर खड़े रहने के बाद, ही मैकेनिकली पुट हिज आर्म्स अबाउट मी एंड विद माई हेड रेस्टिंग अगेंस्ट हिज ब्रेस्ट हर्ट. काफ़ी देर जब मैं खड़ी रही तो मेरे बाबा ने मेरी तरफ नोटिस किया और मुझे अपने सीने के साथ लगा लिया. वी बोथ सैट इन साइलेंस, हम खामोशी से बैठे रहे. ही थिंकिंग ऑफ द wreck ऑफ ऑल हिज होप्स इन द लॉस ऑफ अ डियर सन. कहती है कि हमने एक दूसरे को गले तो लगाया हुआ था, लेकिन मेरे बाबा जो है वो सारा टाइम यही सोच रहे थे कि मेरा कितना नुकसान हो गया है मेरे बेटे की डेथ की सूरत में, कि बहुत ज़्यादा मैं अकेला हो गया हूँ, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ. एंड और आई वंडरिंग वट कुड बी सेड और डन टू फिल द वॉइड इन हिज ब्रेस्ट. कहती है कि मेरे बाबा तो ये सोच रहे थे कि मेरा बहुत नुकसान हो गया मेरे बेटे की डेथ की सूरत में, और कहती है कि मैं ये सोच रही थी कि आया मैं क्या कर सकती हूँ, मैं कौन सा ऐसा काम कर सकती हूँ कि मैं अपने बाबा के दिल के अंदर जो खला पैदा हो गया है मेरे भाई के जाने की वजह से, उस खला को मैं पुर कर लूँ. तो ये अब जी दोनों बैठे हुए हैं. अब यहाँ तक जो चीज़ हो चुकी है कि बाप जो है वो अंधेरे कमरे में बैठा हुआ है, और बेटी आती है और वो बाप उसको अपने गले के साथ लगा लेता है. बाप जो है वो परेशान है, वो सोच रहा है कि अब जो है मेरा बेटा चला गया है तो अब मेरे लिए जो है वो सारी ज़िंदगी अकेलापन है, और बहुत दुख भरी जो है वो उसकी कंडीशन है. और बेटी ये सोच रही है कि काश मेरे पास कोई ऐसा काम हो कि मैं करूं और अपने बाप के दिल में जो एक खालीपन हो गया है, खला पैदा हो गया है भाई के जाने की वजह से, वो मैं पुर कर सकूं. एट लेंथ ही हीव्ड अ डीप साई एंड सेड. आखिरकार बाप ने एक लंबा सांस लिया, इस तरह का जो दुख भरा सांस होता है, और कहा, ओ माई डॉटर आई विश यू आर अ बॉय. ओ मेरी बच्ची, ओ मेरी बेटी, मेरी ये ख्वाहिश है कि काश तुम लड़का होती. ये नहीं, काश तुम लड़का होती का क्या मतलब है कि मेरा एक बेटा तो चला गया है, अगर तुम मेरा बेटा होती तो कम से कम मुझे ये सहारा होता कि मेरा एक बेटा चला गया है तो मेरा दूसरा तो है. ठीक है जी. थ्रोइंग माई आर्म्स अबाउट हिज नेक. ये बात सुनते ही लड़की ने अपने बाप के गले की गिर्द, गर्दन की गिर्द बाहें लिपटा ली. आई रिप्लाइड, और वो कहती है कि मैंने अपने बाबा को जवाब दिया, आई विल ट्राई टू बी ऑल माई ब्रदर वॉज. बाबा आप फिक्र ना करें, मैं वो सब कुछ करूँगी, मैं वो सब कुछ करने की कोशिश करूँगी जो मेरा भाई आपके लिए करना चाहता था. All that day and far into the night I pondered the problem of boyhood. कहती है कि वो दिन और रात थे कि मैंने सोचना शुरू कर दिया कि ये बॉयहुड का जो मामला है, यानी लड़का बन के दिखाने वाला जो मसला है, इसका क्या हल हो सकता है. I thought that the chief thing to be done in order to equal boys was to be learned and करेजियस है. हाँ जी. तो कहती है कि सबसे जो मेन मसला था, जो मेन काम था करने वाला, वो ये था कि लड़कों के शाना बिशाना होकर काम करने हैं, और वो हिम्मत पैदा करनी थी, वो करेज पैदा करनी थी जो एक लड़के में होती है. सो आई डिसाइडेड टू स्टडी ग्रीक एंड लर्न टू मैनेज अ हॉर्स. चनाचा कहती है कि मैंने वो हिम्मत पकड़ी, मैंने हिम्मत ली और मैंने जो है वो ग्रीक सीखना शुरू कर दी. ग्रीक जो यूनानी ज़बान होती है वो सीखना शुरू कर दी. एंड लर्न टू मैनेज अ हॉर्स, और एक घोड़ा जो है वो रखना शुरू कर दिया, यानी घोड़े को मैनेज करना मीन्स कि घोड़सवारी सीखना शुरू कर दी. घोड़े पे किस तरह बैठते हैं, उसको कैसे संभालते हैं, उसको रखते कैसे हैं, बांधते कैसे हैं, उस पर सवारी कैसे करते हैं, ये सारे जो हैं वो मामलात मैंने सीखना शुरू कर दिए. आई लर्न टू लीप अ फेंस एंड डिच ऑन हॉर्स बैक. कि घोड़े की पुश्त पे बैठ के, उसके ऊपर बैठ के फेंस को क्रॉस करना, वो जो जंगला सा होता है उसके ऊपर से छलांग लगाना या खाई में छलांगे लगाना, ये सारा कुछ मैंने सीख लिया. ये क्यों सीखा? लड़कों के शाना बिशाना होने के लिए. यानी यहाँ से उसकी स्ट्रगल शुरू हो जाती है. लड़की ने स्ट्रगल शुरू कर दी अपने बाप की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए.
اس خلا کو بھی پورا کرنے کے لیے جو اس کے باپ کے دل میں اس کے بھائی کے جانے کی وجہ سے پیدا ہو گیا تھا. آئی بگین ٹو اسٹڈی لیٹن گریک. اب یہ لڑکی اپنی کہانی سنا رہی ہے کہ میں نے شروع کر دی اسٹڈی کرنا لیٹن اور گریک کو اور میتھمیٹکس کو ود اے کلاس آف بوائز ان اکیڈمی میں لڑکوں کی اکیڈمی جوائن کر لی, اور وہاں پر میں نے گریک, میتھ اور جو لیٹن ہے وہ جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دی. مینی آف ہوم ور اولڈر دین آئی. ان میں سے یعنی اکیڈمی میں کافی لڑکے مجھ سے بڑے بھی تھے. فرام 3 years ون بوائے کیپٹ ہز پلیس ایٹ دا ہیڈ آف دا کلاس ہے, اور 3 سالوں میں ان میں سے ایک لڑکا جو ہے وہ مجھ سے ایک اسٹیپ آگے نکل گیا. اینڈ آئی آلویز اسٹوڈ نیکسٹ. اور میں ہمیشہ اس سے پیچھے ہوتی, یعنی فرسٹ تو وہ آتا ہے لیکن سیکنڈ والا جو ہے وہ میں کسی کو بھی جگہ نہیں دیتی تھی. 2 prizes ور آفرڈ. 2 جو ہیں وہ پرائز آفر کیے گئے, یعنی ہمارے ایگزامز ہوئے اور ان میں 2 انعامات رکھے گئے. ان گریک میں آئی اسٹروو فار 1. مجھے جو ہے میں نے کوشش تو کی کہ مجھے پہلا ملے, اینڈ ٹک دا سیکنڈ, لیکن مجھے ملا دوسرا. 1 thought, ایک جو فیلنگ تھی, alone filled my mind, ایک سوچ جس نے میرے دماغ کو بھر دیا تھا. now said I, تب میں نے کہا my father will be satisfied with me, کہ ہاں میں نے یہ نام حاصل کر لیا, اب میرے بابا مجھ سے بہت خوش ہوں گے. یہ سوچ اس کے مائنڈ میں تھی کہ میں نے کچھ ایسا کرنا ہے کہ میں کہوں کہ ہاں اب میرے بابا جو ہیں ان کا دل مجھ سے خوش ہو جائے گا. آئی رشڈ بریتھ لیس انٹو ہز آفس. کہتی ہے کہ وہ میں نے جو سیکنڈ انعام لیا نا, پہلا تو اس لڑکے کو ملا جس کے لیے میں نے کوشش کی تھی, لیکن جو سیکنڈ ہے وہ مجھے ملا. تو کہتی ہے کہ وہ پرائز لے کر میں بابا کے آفس کی طرف بھاگی. لے ڈاؤن دا نیو گریک ٹیسٹمنٹ وچ واز مائی پرائز. اور وہ پرائز جو مجھے ملا تھا عہد نامے کی صورت میں, وہ میں نے اپنے بابا کے سامنے آن ہز ٹیبل پہ رکھ دیا. اینڈ ایکسکلیمڈ, اور میں نے کہا دیر آئی گاٹ اٹ. یہ لے بابا, میں نے کر دکھایا ہے. بابا جس کا وعدہ میں نے آپ سے کیا تھا, یہ لیں آج میں نے آپ کو کر دکھایا ہے. He took up the book, asked me some questions about the class. انہوں نے وہ بک لی, یعنی وہ جو عہد نامہ مجھے ملا تھا, جو انعام لیا تھا, اس میں سے انہوں نے مجھ سے کچھ کویشچن کیا. اینڈ ایویڈینٹلی پلیزڈ, اور بہت زیادہ وہ خوش ہوئے. ہینڈڈ اٹ بیک ٹو می, اور مجھے وہ بک یعنی انعام واپس کر دیا. دین ہی کسڈ می آن دا فور ہیڈ. پھر انہوں نے میرے ماتھے پہ پیار دیا. اینڈ ایکسکلیم ود اے سائی, اور ایک لمبی آہ بھری اور کہا, یہ ورڈز امپورٹنٹ ہے, آہ, یو شوڈ ہیو بین اے بوائے. تمہیں تو میرا بچہ لڑکا ہونا چاہیے تھا. یہ مین چیز ہے جو وہ چاہتی تھی کہ میرا بابا میرے لیے کہیں. پیچھے بابا نے کیا کہا تھا, جب وہ دکھ بھری کنڈیشن میں تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ کاش تم لڑکا ہوتی. لیکن یہاں پر جب بابا نے یہ دیکھ لیا کہ میری بیٹی نے وہ سب کچھ کر دکھایا ہے جو میرا بیٹا میرے لیے کر سکتا تھا, تو اس بابا نے اپنی بیٹی کے لیے کہا ہے کہ ہاں میری بیٹی ہو تو تم بیٹی, لیکن تمہیں بیٹا ہونا چاہیے تھا, کیونکہ تمہارے اندر وہ سب کوالٹیز پائی جاتی ہیں جو ایک لڑکے کے اندر ہوتی ہیں. تو یہ تھی جی ہماری شارٹ سی آج کی سٹوری, جس میں ہم نے اوور آل دیکھا ہے کہ ایک 11 سال کی لڑکی ہے وہ اپنے بھائی کے بارے میں بتا رہی ہے کہ میرے بھائی جو ہے اس نے ابھی بمشکل گریجویشن کی تھی کہ وہ گھر آیا تو اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے, اور میرے بابا جو ہیں وہ بہت زیادہ دکھ بھری کنڈیشن میں ہیں, اکیلے کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ کہتی ہے کہ جب میں گئی تو اپنے بابا کو گلے سے لگا لیا, اور میں ان کی ہارٹ بیٹ جو ہے وہ چیک کر سکتی تھی, سن سکتی تھی. اور میرے بابا جو ہیں وہ اتنے دکھ میں تھے کہ انہیں نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ میں کیا کہوں, مطلب میں کیا کروں. وہ یہی سوچ رہے تھے کہ میرا بہت نقصان ہو گیا میرے بیٹے کی جانے کی صورت میں. اور یہ لڑکی کہتی ہے کہ میں سارا ٹائم یہی سوچتی رہی کہ آیا میں کیا کروں کہ میں اس خالی پن کو میں دور کر سکوں جو میرے باپ کے دل میں آ گیا ہے میرے بھائی کے جانے کی وجہ سے. چنانچہ پہلے اس کا باپ کہتا ہے کہ کاش تم لڑکا ہوتی تو کم سے کم مجھے یہ تو سہارا ہوتا کہ میرا ایک بیٹا چلا گیا تو دوسرا تو ہے. لیکن اب اس لڑکی نے تہیہ کر لیا, اس نے کہا ہے بابا آپ فکر نہیں کریں, میں پوری کوشش کروں گی کہ جو کچھ میرا بھائی آپ کے لیے کر سکتا تھا میں وہ آپ کے لیے کروں. اس نے وہاں سے اپنی سٹرگل شروع کر دی, لڑکوں کے شانہ بشانہ ہو کے اکیڈمیز میں جانے لگے, گھوڑ سواری اس نے سیکھی, جو کام لڑکے کرتے تھے گریک, میتھمیٹکس, لیٹن, اس نے ساری چیزیں سیکھی. اور بالآخر یہ کامیاب ہو کے سکسیسفل ہو کے یہ اپنے باپ کے پاس آئی. جب اپنے باپ کے پاس آئی تو اس کے باپ بہت خوش ہوا اور اس نے اس کے ماتھے پہ پیار دیا اور واقعی اس بات کو مان گیا. اور اس نے کہا کہ ہاں یو شوڈ ہیو اے بوائے, تمہیں تو ایک لڑکا ہونا چاہیے تھا, تم ہو لڑکی لیکن تم نے وہ سب کچھ کر دکھایا جو ایک لڑکا کر سکتا ہے. تو یہ تھی جی ہماری آج کی سٹوری. اب جاتے ہیں اس کے کویسچنس کی طرف کہ آپ سے کویسچن کس طرح کے پوچھے جا سکتے ہیں. کویسچن نمبر 1 ہے, دا بیسٹ ٹائٹل فار دس پیسج از. ہاں جی, کہ بیسٹ ٹائٹل جو ہے وہ اس پیسج کا کیا ہو سکتا ہے آپ کے مطابق. آپ سے آپشن نمبر 1 پوچھا گیا ہے وومن آف دا 19th سینچری. تو دیکھیں 19th سینچری کی وومن کا یہاں پر کوئی ذکر نہیں کیا گیا ہے. آپشن بی ہے دا پرائز. تو دیکھیں پرائز بے شک درمیان میں پرائز کا
ذکر آیا ہے لیکن وہ پرائز کے لیے کوئی اس طرح کی جو ہے وہ ہم اس کو ٹائٹل کا نام نہیں دیکھ سکتے. سیکنڈ کیا ہے کہ یو شوڈ ہیو بین اے بوائے, کہ تمہیں ایک لڑکا ہونا چاہیے تھا. تو دیکھیں یہاں پر اینڈ پہ یہ بھی تو ہم اس کا آپشن لے سکتے ہیں نا کہ یو شوڈ ہیو بین اے بوائے, کہ تمہیں ایک لڑکا ہونا چاہیے تھا, یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ باپ کہتا ہے کہ کاش تم ایک لڑکا ہوتی. تو یہ بھی کوئی سوٹیبل ہمارے لیے عنوان نہیں ہوگا. تو جو نیکسٹ آپشن ہے وہ ہے دا اسٹرگل فار سکسیس. جی تو یہ ہمارا جو ہے وہ رائٹ آپشن ہو سکتا ہے, کیونکہ لڑکی جو ہے اس پورے پیسج کے اندر وہ اسٹرگل کرتی ہے سکسیس حاصل کرنے کے لیے, ان تمام کاموں کو کرنے کے لیے جو اس کا بھائی جو ہے اس کے باپ کے لیے کر سکتا تھا. اپنے باپ کو خوش کرنے کے لیے وہ اسٹرگل کرتی ہے اور وہ آخر میں سکسیسفل بھی ہو جاتی ہے. تو جو رائٹ آپشن ہے وہ یہی ہوگا, دا اسٹرگل فار سکسیس. نیکسٹ کوشچن ہے دا ٹون آف دس پیسج از بیسٹ ریٹڈ از. جی اب آپ نے بتانے ہیں, آپ کے پاس آپشنز ہیں کہ جو ٹون ہے, جو لہجہ استعمال کیا گیا ہے اس پورے پیسج کے اندر وہ کس قسم کا ہے. ہیمرس, آپشن نمبر اے ہیمرس. کیا اس میں کوئی آپ کو ہنسی مزاح نظر آیا ہے؟ نہیں. فیوریس, بھڑکنے والا, بہت ہی غصیلا, کوئی ہمیں اس میں غصہ وغیرہ نظر نہیں آیا, اس لیے یہ بھی رائٹ آپشن نہیں ہے. ساروفل, دکھ بھرا. جی تو یہ ہمارا رائٹ آپشن ہو سکتا ہے. جو نیکسٹ ہے وہ ہے انڈیگننٹ ہے, یعنی مشتعل ہونا. تو اس میں ہم نے کوئی مشتعل قسم کے جو ہیں وہ چیزیں نہیں دیکھی. ہاں البتہ ہم نے ساروفل ضرور فیلنگز دیکھی ہیں. باپ جو ہے وہ دکھ بھرا ہے, بہن جو ہے وہ دکھ بھری ہے, ہر وقت وہ سوچ رہے ہیں, وہ رو رہے ہیں اور وہ اپنے بھائی کو یاد کر رہی ہے, باپ جو ہے اپنے بیٹے کو یاد کر رہا ہے. تو اوورآل جو ٹون ہے وہ ہے جی یہاں پر ساروفل. تو ساروفل جو ہے وہ ہمارا رائٹ آپشن ہوگا. نیکسٹ کوشچن ہے دا بیسٹ میننگ آف دا ورڈ وائڈ. VOID, وائڈ. وائڈ کا کیا مطلب ہے؟ تو وائڈ کا جو لفظی مطلب ہوتا ہے وہ ہے خلا پیدا ہو جانا, خالی پن ہو جانا, کسی چیز کے کھو جانے کی وجہ سے جو خلا پیدا ہو جاتا ہے وہ ہے جی وائڈ. تو اس سٹوری میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ باپ کے دل میں خلا پیدا ہو جاتا ہے. وہ لڑکی کہتی ہے کہ کاش میں کچھ ایسا کر سکوں کہ میرے باپ کے دل میں جو خلا پیدا ہو گیا اس کو میں پورا کر سکوں. تو آپشنز میں ہے ایمپٹینس, ویسل, بلڈ اور فیلنگ. تو ایمپٹینس جو ہے خلا یعنی خالی پن ہونا, باطل ہونا, دیٹ ول بی آور رائٹ آنسر. نیکسٹ کوشچن ہے وی کین انفر دیٹ دا اسپیکر آف دس پیسج ول. جی ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ جو ہے لڑکی ہے وہ اب آگے کیا کرے گی. تو کیا کرے گی وہ لڑکی آگے؟ بیکم اینگری, ڈپریسڈ اینڈ ودرا. کیا وہ ڈپریس ہو جائے گی اور وہ سب کو چھوڑ دے گی؟ نہیں. گو ٹو گریس اینڈ اسٹڈی کلچر؟ نہیں. ناٹ گو ٹو کالج؟ نہیں. کنٹینیو ٹو اسٹرگل ٹو بی سین ایز اکول ٹو مین. ہاں جی یہ رائٹ آپشن ہوگا کہ وہ اپنی اسٹرگل کو کنٹینیو رکھے گی اور وہ لڑکوں کے شانہ بشانہ ہو کر کام کرے گی. جی نیکسٹ کوشچن ہے وچ ورڈ بیسٹ ڈسکرائب دا فادرز فیلنگ ٹوورڈز ہز ڈاٹر. باپ کی جو فیلنگز ہیں, کون سا ایسا ورڈ ہے جو باپ کی فیلنگز کو شو کر سکتا ہے کہ بیٹی کے لیے اس کی کیسی فیلنگز تھی؟ تو وارم, اسکارنفل, اریٹیٹڈ, رسپانسبل. دیکھیں کوئی اریٹیشن بھی نہیں دیکھی ہم نے باپ کے رویے میں, ہم نے کسی قسم کی بیٹی کے لیے اریٹیشن نہیں دیکھی. ہم نے اسکارنفل کوئی حقارت نہیں دیکھی. وارم پرتپاک طریقہ ہم نے ضرور دیکھا ہے, ہم نے اپریسیشن ضرور دیکھی ہے. تو جو وارم ہے دیٹ ول بی آور رائٹ آنسر, کہ باپ جو ہے وہ پرتپاک طریقے سے جب اس کی بیٹی جو ہے وہ کامیاب ہوتی ہے تو اس کو گلے لگا لیتا ہے اور وہ اس کو اپریشیٹ کرتا ہے. تو یہ جو وارم ہے اٹ ول بی آور رائٹ آنسر. تو یہ دیکھ لی ہیں آپ نے کوشچن بھی, ان کے آنسر بھی آپ نے دیکھ لی ہیں. آپ کو بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پیسج سے یہ کس طرح ریلیٹ کرتے ہیں. دیکھیں یہ وہ پیسج نہیں ہے کہ یہاں سے یہاں تک, یہاں سے یہاں تک اس کا آنسر لکھ دیا جائے, بلکہ یہ آپ کے کہہ لیں کہ کنسیپچول کوسچنز ہوتے ہیں. اب آپ سے انہوں نے ٹون پوچھ لی ہے, انہوں نے آپ سے پوچھ لیا کہ باپ کا رویہ کیسے تھا, باپ اپنی بیٹی کو کس طرح کا جو ہے وہ بیہیو اس کے ساتھ کرتا ہے. تو اس طرح کے کوسچن آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں. تو اس کے لیے آپ نے پیسج کو بہت اچھی طریقے سے پڑھنا ہے, اس کو سمجھنا ہے, انڈرسٹینڈ کرنا ہے, اور اس میں سے آپ نے دیکھنا ہے کہ کون کون سی ایسی مین چیزیں ہیں کہ اس پیسج کی ٹون کیسی ہے, اس پیسج میں لوگوں کے رویے کیسے ہیں, اس میں کس چیز کا ذکر کیا جا رہا ہے. یہ تمام چیزیں آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنی ہیں اور سوچ سمجھ کے کوسچنز کے آنسر بھی دینے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آپ کو کمپریہنشن کا ٹاپک آج سمجھ آ گیا ہوگا. انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر کے ساتھ پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.